अस्सलाम वालेकुम। कम से कम एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर नीचे कमेंट में डन लिख दीजिए। इसके अलावा आप लोगों की जो भी दुआ है और आप चाहते हैं कि आपकी वो दुआ जल्द से जल्द कबूल हो, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी वो दुआ भी लिख सकते हैं, क्योंकि मैं लाइव आऊँगी और उसमें मैं इज्तिमाई दुआ कराऊँगी। तो आपकी जो भी दुआ होगी वो इज्तिमाई दुआ में शामिल की जाएगी, तो इंशाल्लाह आपकी वो दुआ जल्द से जल्द कबूल होगी। एक लड़की ने सवाल किया कि वो इंसान मुझे छोड़कर चला गया है, तो क्या मेरी दुआएं उसी इंसान को मेरी जिंदगी में वापस ला सकती हैं? तो सुने, जी बिल्कुल मेरी बहन, क्या दुआओं से बढ़कर भी कुछ है इस दुनिया में? दुआएं तो आपका बिगड़ा मुकद्दर संवार सकती हैं। आप अल्लाह पर तवक्कुल रखो, आप अल्लाह पर ट्रस्ट रखो। आपके हक में जो होगा बेहतरीन होगा, वो ज़रूर आपको अता होगा। नहीं तो अल्लाह पाक आपके दिल को ही बदल देगा और आपको सुकून देकर आपको आपकी ज़िंदगी में मुतमईन कर देगा इंशाल्लाह। और एक बात याद रखें कि अल्लाह के जो प्लान्स होते हैं ना, वो हमारे सोचो गुमान में भी नहीं होते। अल्लाह हमें बेहतर नहीं बल्कि वो हमें बेहतरीन देता है। सो डियर, पुरसुकून रहे, जो भी होगा वो बेहतरीन साबित होगा और इंशाल्लाह आपके हक में अच्छा ही साबित होगा एक दिन। आप भी अपने लिए इतने बेहतरीन फैसले नहीं कर सकते जो फैसला अल्लाह आपके लिए बहुत पहले कर चुका होता है। आप किसी को चाहते हो, मगर वो अल्लाह तो आपको चाहता है ना। भला वो कैसे आपको वो नहीं देगा जो आप इतनी तड़प से, इतनी खुलूस से हर रोज रात को उठ के मुसलसल दुआओं में उससे मांगते हैं। एक दिन तुम्हारे पास वो सब कुछ होगा जिसे पाने की उम्मीद में तुम दुआएं करते हो, रातों को उठते हो। अल्लाह तुम्हें वो सब कुछ देगा जिसकी तुम तमन्ना करते हो। तुम्हारा इंतजार कभी भी ज़ाय नहीं जाएगा, बस तुम तवक्कुल रखो अल्लाह पर, क्योंकि जो दुआएं होती है ना, वो तवक्कुल, यकीन, इंतजार और उम्मीद पर ही कबूल होती हैं। तो आप एक बात याद रखें, जब तक आपकी दुआओं में ये चीज़ें शामिल नहीं होंगी, तो तब तक आपकी दुआ कबूलियत का शर्फ नहीं बख्शी जाएगी। तो बराए करम आप अपनी दुआओं में ये चीज़ें पैदा करें, तो आपकी दुआएं जल्द से जल्द कबूल होंगी। अल्लाह ताला तुम्हारा इंतज़ार कभी भी ज़ाय नहीं जाने देगा। और मेरी दुआ है कि खुदा करे, अल्लाह करे तुम्हारा निकाह तुम्हारी मोहब्बत से हो, जिसके लिए तुम रोते हो, जिसके लिए तुम दुआएं मांगते हो। अगर वो तुम्हारे नसीब में बेहतर है तो अल्लाह उसी से तुम्हारा निकाह करे। आमीन। दुआ तो सख्त से सख्त गुनहगार की भी कबूल होती है। दुआ की कबूलियत के लिए जो चीज़ ज़रूरी है वो ये है कि दुआ खुलूस से मांगे, पूरे यकीन से मांगे। चाहे हम कितने ही गुनहगार हों, पर अल्लाह तो बहुत बड़ा मेहरबान है। वो इतना रहम करने वाला है कि चाहे हम पूरी ज़िंदगी उसकी नाफरमानी करें, लेकिन एक दफ़ा भी खुलूस से उसके सामने आंसू बहाएं, तो वो फौरन हमें थाम लेता है और वो लोगों की तरह हमारी गलतियों का ताना नहीं देता। हम मांग मांग कर थक कर मायूस हो जाते हैं, लेकिन मायूसी कुफ्र है। अगर दुआ कबूल नहीं हो रही तो मायूस ना हो। अल्लाह को तुम्हारा मांगना अच्छा लग रहा है। वो चाहता है कि ये बंदा मुझसे और मांगे और मैं इसे अता करूं। जानते हो, मेरा अल्लाह अपने हर बंदे से मोहब्बत करता है। हम गुनाह कर कर के जब उसकी तरफ लौटते हैं, थोड़ी उम्मीद, थोड़ी नदामत और ढेर सारे आंसू लेकर उसके आगे हाथ फैलाएं, तो वो रहमानो रहीम है। वो तुम्हें कैसे नहीं माफ करेगा भला। तुम्हारा सब्र ही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। सिर्फ इसलिए कि अब तक तुम्हें मंजिल का पता नहीं मिल सका, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम मायूस होकर चलना ही छोड़ दो। सिर्फ इसलिए कि तुम अब तक ये नहीं जान सके कि तुम्हारे लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम दुआ के लिए हाथ उठाना ही बंद कर दो। तुम जिससे राब्ता रखना चाहते थे उससे तुम्हारा राब्ता ना रहा, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम अल्लाह से ही राब्ता तोड़ दो। उम्मीद उन्हीं के लिए है जो यकीन रखते हैं, और मायूसी उन्हीं के लिए है जो इंतज़ार नहीं करते। क्यों खुद को इतना उलझा रखा है? सारी ताकतें तो तुम्हारे अपने हाथ में हैं। दुआ के लिए उठाओ इन्हें और फिर देखो क्या नहीं होता। तुम्हारा सब्र तुम्हें उन मुकामात तक पहुंचा सकता है जिसका तुम गुमान भी नहीं कर सकते।
اور اس کے لیے تمہارا یہ جاننا ضروری نہیں کہ آگے کیا ہوگا یا کیسے ہوگا۔ یہ کام تم صرف اللہ پر چھوڑ دو۔ تمہارا کام بس یقین رکھنا ہے، ممکن سے لے کر ناممکن تک، حاصل سے لے کر لا حاصل تک۔ روشنی اور معجزے تم میں چھپے ہیں اور انہیں تمہیں خود ہی ڈھونڈنا ہوتا ہے۔ اللہ کوئی بھی کہانی ادھوری نہیں رکھتا، بس انداز مختلف ہوتی ہے، مگر وہ ہر کسی کو پورا کرتا ہے۔ کوئی بھی جگہ خالی ہمیشہ نہیں رہتی، اللہ اسے ہمیشہ کسی نہ کسی بہتر چیز سے بھر دیتا ہے۔ زخم کوئی بھی ہو عمر بھر نہیں ستاتا، اللہ کوئی نہ کوئی مرہم کا ذریعہ بھیج ہی دیتا ہے۔ میں یہ تو نہیں جانتی کہ کب پوری ہوں گی، مگر میں اتنا ضرور جانتی ہوں کہ دعائیں رد کبھی نہیں ہوتی۔ سنا ہے یقین رکھتے ہو، ارے کیسا یقین کہ جو چاہیے تھا وہ اسی وقت نہ ملا تو مانگنا ہی چھوڑ دیا، یا پھر ایسا یقین کہ یہ کہہ دیا کہ دعاؤں سے تو کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ یقین یہ تھوڑی ہے کہ جب مانگا تب ہی ملے، ارے یقین تو یہ ہے کہ دعاؤں کا سلسلہ یہ سوچ کر جاری رکھا جائے کہ جب اللہ چاہے گا تب ملے گا، اور تم پھر دیکھنا سب ملے گا اور ضرور ملے گا۔ کیا ہوا؟ آزمائشیں بڑھ گئی ہیں، یقیناً تمہارے رب کو تم پسند آ گئے ہو، وہ پیارا رب تمہیں اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ سنو، آزمائشوں سے گھبرایا نہ کرو، کیونکہ آزمائشیں جتنی بڑھیں گی تم پیارے رب کے اتنے ہی قریب ہو جاؤ گے، اور جتنے تم پیارے رب کے قریب ہو جاؤ گے آزمائشیں اتنی ہی چھوٹی ہوتی جائیں گی۔ تم پریشان نہ ہو، بس اپنے پیارے رب کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور اس پیارے رب کی ذات پر یقین رکھو۔ وہ تمہاری زندگی میں ایسے معجزے کرے گا کہ تم خوش اور مطمئن ہو جاؤ گے۔ ایک بات تو طے ہے کہ اللہ کبھی بھی کسی شخص پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ تمہاری آزمائش تب تک ہے جہاں تک تم صبر کر سکو، جہاں تمہارا ضبط کھونے لگے وہیں اللہ کی مدد ایسے راستوں سے تم تک پہنچ جائے گی جو تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہو سکتے۔ کیا ہوا؟ آزمائشیں بڑھ گئی ہیں، یقیناً تمہارے رب کو تم پسند آ گئے ہو، وہ پیارا رب تمہیں اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ جب دل گھبرائے تو کیا کرے؟ جب آپ کا دل گھبرانے لگے اور آنکھوں سے آنسو آنے لگے، صرف ایک کام کرنا، اپنے ہاتھ اللہ کے سامنے دعا کے لیے اٹھا دینا، چاہے کچھ نہ بولنا، لیکن وہ سمجھ جائے گا آپ کے درد کو، آپ کی تکلیف کو، آپ کی ضرورتوں کو۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور وہ ہر چیز جاننے والا ہے۔ اللہ تو چھوٹی سی چینٹی کا حق بھی ضائع نہیں جانے دیتا۔ پھر تم نے کیسے سوچ لیا کہ تمہارے ٹوٹے دل کے ساتھ کیے گئے صبر کو وہ ضائع کر دے گا؟ نہیں، بس تم صبر رکھو، انشاءاللہ جیت آپ کی ہوگی۔ جو شدت سے مانگا جائے وہ ضرور ملتا ہے۔ اللہ آپ کی طرف ضائع نہیں جانے دیتا، وہ دلوں کے حال سے بخوبی واقف ہے، اور اگر نصیب میں بہتر ہوا تو جو تم چاہتے ہو تو تمہیں وہی ملے گا اور ضرور ملے گا۔ صبر سے مت اکتائیں، اگر اللہ چاہتا تو پلک جھپکنے سے پہلے آپ کی خواہش پوری کر دیتا۔ اس سے آپ کی امید اور فکر کے آنسو پوشیدہ نہیں، وہ آپ کی حالت کو ٹھیک کرنے سے عاجز نہیں ہے، لیکن وہ ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو بار بار دعا مانگتے رہتے ہیں۔ مسلسل ایک ہی دعا کو ہر نماز میں مانگنا کوئی اتفاق تو نہیں ہے۔ یقین رکھو اللہ تمہارے دل سے دعا کا خیال نہیں نکال رہا، تو اس دعا کا پورا ہونا تمہارے نصیب میں لکھا جا چکا ہے۔ سنو، یہ مت سوچو کہ تمہاری دعائیں نہیں سنی جا رہی یا کبھی قبول نہیں ہوں گی، بلکہ جان لو تمہاری دعائیں تو عرش پر جا چکی ہیں۔ اس کے تو بس ایک کن کی بات ہے، جب تمہارے حق میں بہتر ہوگا تو اس نے کن کہنا ہے اور فیکن کے معجزے ہو جانے ہیں۔ جانتے ہو زندگی کی سب سے خوبصورت بات کیا ہے؟ یہ گزر تو جاتی ہے، برے حالات، برا وقت، ناکامی، مایوسی، دکھ بس ایک مدت تک ہوتا ہے، اور اپنی مدت پورا ہوتے ہی کسی اور احساس سے تبدیل ہو جاتا ہے۔ اور جانتے ہو زندگی کی بری چیز کیا ہے؟ یہی کہ یہ گزر جاتی ہے۔ وہ لوگ، وہ لمحے، وہ محبت، وہ پل، وہ خوشی جس کے ساتھ آپ ہمیشہ جینا چاہتے ہیں، جن میں آپ ہمیشہ رہنا چاہتے ہیں، جن کو آپ ہمیشہ چیرش کرنا چاہتے ہیں،
وہ بھی گزر جاتے ہیں۔ اور معلوم ہے اس عارضی زندگی میں مستقل کیا ہے؟ پچھتاوا۔ وقت جیسا بھی ہو گزر جاتا ہے، مگر پچھتاوا مستقل رہتا ہے۔ غلط فیصلوں کا پچھتاوا، غلط لوگوں سے محبت کرنے کا پچھتاوا، ان لوگوں اور لمحوں کو نہ جی پانے کا پچھتاوا جنہیں آپ نے پھر کبھی کا سوچ کر ملتوی کر دیا تھا۔ زندگی میں نہ خوشی مستقل ہے نہ دکھ، مگر پچھتاوا ہمیشہ رہتا ہے، مستقل، مسلسل۔